की हर नौकरी गलत है आप लोग अपने धर्म, अपने ईमान और अपने अकीदे में जो हमारा सिलसिला है काबिल है उससे मजबूती में कायम रखें, अपनी औलाद को अपने अकीदे से मजबूती से जाना और उसके साथ किसी और के मजहब, किसी और के ईमान, किसी और के शेष का मत करें। हम लोग कुछ भी नहीं है किसी के मजहब के बारे में, किसी के अकीदे, किसी के ईमान के बारे में कुछ बात करें। हम अपने अकीदे से मजबूती से चलें। दूसरा, कुछ लोग खुदा से कम भरोसा करते हैं, लेकिन खुदा ताला ने सिखा दिया खुदा ताला की जाति बेआवाज होती है। खुदा ने लेबनान में, इजराइल में मासूम बच्चों को, औरतों को, नौजवान बच्चों को हमारी तरह के अदा किया। उससे अमेरिका के पैसे वाले मशहूर लोग थे, टेलीविजन, अखबार, रेडियो में कहते रहे कि इजराइल को चाहिए मुसलमानों को, लेबनान को, गाजा को पूरा तबाह कर दे। आज वही पैसे वाले अमेरिका में टेलीविजन पे रो रहे हैं कि हमारी जिंदगी भर की कमाई खत्म हो गई, हम मर गए, लुट गए। खुदा की जान देखो, एक जगह पे बर्फबारी का तूफान तबाह कर रहा है अमेरिका को, और दूसरी तरफ आग लग गई है सुपर पावर, आज तक बुझा नहीं लग रहा, और लोगों को मौका नहीं मिला, टाइम नहीं मिला, लोगों के सेवा, पैसे, गाड़ियाँ घर से निकाल नहीं सके, सब कुछ तबाह हो गया। ये मेरे रब की लाठी जो बेआवाज है। अब हर एक को अपने रब पे भरोसा करना चाहिए, क्योंकि गरीब मुसलमान नहीं लड़ सके, क्यों? उनकी फौज कमजोर थी, उनके पास फौज नहीं थी। मैं ये आप लोगों को बताना चाहता हूँ, ना हम गदा बनना चाहते हैं, ना लेबनान बनना चाहते हैं, ना सीरिया बनना चाहते हैं, ना इराक बनना चाहते हैं। हम इज्जत से रहना चाहते हैं, इज्जत से हम कैसे रहेंगे? जब अपनी फौज को हम मजबूत करेंगे, हम भी मजबूत रहेंगे। हमने फौज को कमजोर कर दिया, हम भी रुसवा हो जाएंगे। इसलिए हर नमाज के बाद आप पाकिस्तान के लिए, दरगाह के लिए, जमात के लिए, अपनी फौज के लिए दुआ हो रहे हैं। हमारी फौज को हिम्मत दे, हमारी सरहदों की हिफाजत करे, हमारी हिफाजत करे। आज जो दहशत गर्दी काबू दे रहा है, कौन दे रहा है? ज्यादा नहीं दे रहा, कौन दे रहा है? और दूसरे दिन अखबार में आता है इतने फौजी शहीद हो गए। जो शहीद हो गए उनको तो खुदा ने एक अच्छा मुकाम दे दिया, और जो जख्मी हो गए उसको कितने ऐसे भी सहने करने के लायक नहीं होंगे, ये भी आप होंगे। दूसरा,
जब भी आप सारे बैठे हैं भला शरीफ गुरु शरीफ अवश्य है। जब आप गुरु शरीफ पढ़ते हैं आपके साथ लाखों फरिश्ते आपके साथ गुरु पढ़ते हैं तो अजय आपको दुनिया नहीं आखिरत में मिलेगा। आप अपनी बच्चों के बच्चों की पढ़ाई के तवज्जो दें। बच्चियाँ पढ़ लिख जाएंगी आगे अपना घर अपने बच्चों को संभाल सकेंगी। मैं 1 महीने से जमात में हूँ और मेरी बच्चियाँ मेरे साथ हैं। कुछ लोगों ने ऐसा किया कि आप जहाँ जाते हैं बच्चों को क्यों ले गया। मेरी मर्जी नहीं ये तो सही नहीं है जमात में बच्चों को ले जाते हैं। जमात वालों को मना करो आइंदा अपनी फैमिली को अपनी बच्चियों को भी मेरे पास लगा के नहीं आए। अगर वो अपनी बच्चों को ना वो अपनी बच्चियों को अपनी फैमिली को अपनी माँ को अपनी बीवियों को पूरी औरतों को अपनी औलाद को मेरे साथ ला सकते हैं। हम लोग अपना बच्चा समझता हूँ तो फिर मेरी बच्चियाँ हमारे भी उनको जब मैं आ रहा था तो बच्ची क्या जो 1 महीने से घर से निकली हुई है बाबा घर कब चले। मैंने कहा 1 हफ्ता और जाओ फिर चलेंगे। आप अपनी बच्चों की तालीम से ज्यादा से ज्यादा तवज्जो दें। आपके जो बच्चे हैं लड़कों की सोहबत से तवज्जो दें, लड़कों के आँख रखें। अगर एक दफा बच्चा गलत सोहबत में आ गया तो माँ बाप के लिए भी परेशानी, पड़ोसियों के लिए भी परेशानी, रिश्तेदारों के लिए भी परेशानी। बच्चों को अच्छी सोहबत, थोड़ा शक्ति, थोड़ा प्यार खुदा ताला करे अपने हबीब के सदके में आपके जो छोटे हैं आपकी औलाद है उनके दिल में बड़ों के लिए इज्जत और मोहब्बत पैदा हो और बुजुर्गों के लिए बच्चों के लिए प्यार और मोहब्बत पैदा हो। काफी वक्त से मैं जमात में था तो मेरी आदत में शाम को कुछ लोग बैठा लेता था उसके हाल हवाले लेता था कैसे आपका गुजारा हो रहा है क्या कर रहे हो और खुसूसन मैं उनकी बच्चियों के बारे में पूछता था कि बच्चियाँ क्या कर रही हैं। मुझे काफी खुशी हुई हमारी जमात की बच्चियाँ हैं खुदा के फजल और करम से फौज में भी आ रही हैं, कुछ डॉक्टर बन रही हैं, कुछ वकील बन रही हैं। ये तस्वीरें देख के मुझे बहुत खुशी हुई सुन के। फिर मैंने जमींदारी के बारे में पूछा, उन्होंने कहा जमींदारी में हमें बड़ा नुकसान हो रहा है। उन्होंने कैसे कर रहे हैं पिछले 12-13 साल से मैं जमात में दोस्तों में जहाँ जाता हूँ सबको मिसाल देता हूँ। ऑस्ट्रेलिया की, अमेरिका की, यूरोप की, जिन लोगों ने मान रखा है वो सुखी है। मैंने पूछा आपकी इस लोगों के बात हुई उन्होंने कहा ये तो हमारा ही कर रहे हैं, तो बच्ची नहीं कर रहे, बहुत नुकसान हो रहा है हमें। डीजल महंगा, बिजली महंगी, फर्टिलाइजर जिसको खाद कहते हैं वो महंगा, लेकिन फसल की कीमत हमें नहीं मिलती। फिर क्या हुआ? कहते हैं माल है हमारे पास जिसकी वजह से हमें फायदा हो। मैंने कहा जब आप मानते हो
کہ مال کی وجہ سے آپ رکھ رہے ہو فائدہ ہو رہا ہے، بکری رکھ رہے ہو فائدہ ہو رہا ہے. میں نے کہا پھر یہ باقی فصل آپ کس لیے اگاتے ہو؟ آپ اپنے مال کے لیے چارہ اگاؤ اور مال بناؤ. ایک سے فائدہ ہو رہا ہے، آپ مان بھی رہے اور پھر اس کو بڑھا بھی رہے. مال بڑھا کیونکہ حضور پاک کی سنت ہے مال رکھنا، بکری رکھنا، جانور رکھنا. ہم حضور پاک کی سنت سے چلیں گے، اس سے ہمیں فائدہ ہوگا، برکت ہوگی. نہیں کما سکتا وہ اپنا مال کی طرف چلا جائے، اسی زمین میں اپنے جانوروں کے لیے چارہ لگائے، اس سے بڑے فائدے میں رہے گا. خدا کرے آپ لوگوں کو بھی مال سے فائدہ ہو. میں مطمئن ہوں کہ جماعت میں دفعہ ہماری بچیاں پڑھتی رہی ہیں، بچوں پہ زیادہ توجہ دیں. اور دوسرا کچھ جگہوں پر مجھے افسوس ہوا کہ بچیوں کو ان کا شرعی حق پراپرٹی میں جائیداد میں نہیں دیتے. یہ بالکل غلط بات ہے. بچیوں کا بھی حق ہے، بچیوں کو بھی ملنا چاہیے. اگر آپ اپنی زندگی میں کوئی چیز بیچ گیا اور بچی کے نام سے دی وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ جب فوت ہو جاتا ہے اور جب آپ کے نام سے جائیداد ہے اس میں بچیوں کا حق ہے. بھائی کیا کرتے ہیں نہیں دیتے، وہ ایک گناہ کا کام کر رہے ہیں. بچیوں کا شرعی حق ملنا چاہیے. ہم اپنے آپ کو لالچ میں آ کے گناہ نہ کریں. خدا کو قیامت دکھائیں گے، قبر قیامت دکھائیں گے، میں اللہ کا حق کرا رہی ہوں، حق آنا سنا ہے. دوسرا جو عزت بیاج ہے، بیاج کا مطلب کیا ہے؟ بیاج کا کاروبار کرتا ہے خدا کے حدیث سے جنگ کرتا ہے. یعنی آپ بتا ہم کو کتنے لوگ ہیں، ہم اپنے خدا کے رسول سے جنگ کرنے کے قابل ہیں، ہماری ایسے کی تو نہیں ہے. بیاج سے دور رہو، اپنے عقیدے میں رہو، کسی اور کے عقیدے سے مت کرو. 70 سال سے قوم کے ساتھ جو بھی حاکم آیا جھوٹ بولتا ہے، قوم کو بیوقوف بناتا ہے. کبھی ہم اس جگہ پہ پہنچے ہیں، لیکن ایک پہلی دفعہ ہے کہ میں قوم کو بیوقوف بنانے کے کہ ہمارے حاکم ہیں اپنے آپ کو ہی بیوقوف بنانا ہے. جہاں بیٹھتے ہیں ساری مہنگائی ختم ہو گئی، سب کچھ اچھا ہو گیا، جبکہ کچھ بھی اچھا نہیں ہوا. مہنگائی اپنی جگہ ہے. یہ تو بہت کچھ بات کرو کہ ہم لوگ روم دے رہے ہیں، دہشت گردی کو فوج منہ دے رہی ہے، فوج کو آپ کو گناہ کریں، فوج کے خلاف بات کرنا بہت آسان ہے. تو میں بھی کر سکتا ہوں. اس کے بعد کیا باہر ہم گھر سے نکل سکتے ہیں اگر فوج نہیں ہو. فوج کی قدر کریں، اپنی اولاد کی اپنی سے ذہن میں ڈالیں کہ یہ فوج ہماری ہے، اس فوج کی وجہ سے ہماری عزت ہے. ہم اس فوج کو ہٹا دو، ہم کہاں ہوں گے؟ جو دادا میں ہوا ہے، جو لکھنؤ میں ہوا ہے، وہی چیز ہمارے ساتھ ہوگی. پھر کیا کریں گے ہم؟ اس لیے
ہمیشہ دعا کو اس ملک میں ہمیں نام دیا ہے، عزت دی ہے. خدا کرے یہ ملک تا قیامت قائم کرے. آپ لوگ دعا کرو انشاءاللہ تعالیٰ خدا کرے گا کہ ہم سب اپنی زندگی جتنی بھی عزت دلاتے جائیں، کیونکہ جو کام آپ اچھا کرو گے وہی چیزیں چھوڑ کے جاؤ گے. کسی پڑوسی کے کام آؤ گے تو پڑوسی یاد کرے گا، کسی غریب رشتے دار کے کام آئے وہ یاد کرے گا. بڑے آدمی کے لیے کچھ نہیں کرو کبھی یاد نہیں کرتا. بڑے آدمی کو تو چھوٹے کو استعمال کرنا آتا ہے، کام نہیں آتا بڑا آدمی. میں کچھ ایک مہینے سے گھر سے باہر جماعت میں ہم دوستوں سے ملا ہوں. تقریری بات 90% غریب لوگوں سے میں ملا ہوں. غریب لوگوں کے دل کی آواز مجھ تک پہنچی ہے اور میں خوش ہوں. کچھ لوگوں کے گھروں میں یہ ہے کہ بیٹی پیدا ہو گئی افسوس کرتے ہیں. بیٹی کو خدا کی رحمت ہے. آپ لڑکوں پہ لڑکا پیدا ہونا چاہیے. لڑکا ہم کو تیر مار کے لے گا پوری صحبت آپ نہیں کرو گے، صحیح راستے سے نہیں چلاؤ گے. میں تو جہاں جاتا ہوں میرے ساتھ میری دونوں بیٹیاں ہوتی ہیں. جماعت میں جاتا ہوں میری بیٹیاں. انشاءاللہ خدا کے رزق میں روزی میں برکت عطا فرمائے. خدا تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں بیت پاک کے صدقے میں پاکستان کو قائمت قائم رکھے. خدا تعالیٰ اپنی اولاد کو ایک راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ یاد رکھنا اپنے بڑوں کو بھی بتانا کہ دیکھو خدا کی لاٹھی بے آواز ہے، اس پر اور کچھ نہیں کر سکتا. ایک جگہ پہ برف دوسری جگہ پہ یہ میرے رب کی شان ہے جو کہتے تھے کہ مسلمان کو ختم کر دو، راجا میں جو ہے لبنان کو ختم کر دو، یہودیاں برخاست دے رہے تھے. اب سے میرے رب کی لاٹھی بے آواز ہے تو روک سے تو بچائیں. خدا آپ لوگوں کو خوش رکھے.